अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब खैरोफियत से होंगे। मेरी दुआएं हैं कि अल्लाह ताला आप सबको खुश व आबाद रखे अपने अपने घरों में। मैं सुबह सुबह अपनी छत पे आई हूँ ताज़ी हवा लेने के लिए, क्योंकि ये ताज़ी हवा जो होती है ना सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है। और देखें सुबह सुबह ही सूरज की जो शुआएं हैं ना कैसे फैली हुई हैं। आसमान के ऊपर बादल भी हैं, लेकिन सूरज की सुर्खी माइल शुआएं इस चीज़ का तासुर दे रही हैं कि सूरज ज़रूर निकलेगा। और देखें ये सब जो है मंज़र सुबह का नज़ारा बहुत ही प्यारा लगता है। और हवा भी चल रही है, ठंडी ठंडी सी प्यारी प्यारी सी हवा। और सुबह सुबह बच्चे जो है ना पतंगबाजी शुरू कर देते हैं। और हालांकि काफ़ी मना कर दिया गया है हुकूमत की तरफ से, लेकिन फिर भी पतंगबाजी बच्चे बाज नहीं आते करने में। और देखें ये छत की ना तो दीवारें हैं ना कुछ, और काफ़ी ऊंचाई पे छत भी है, तब भी बच्चे जो हैं चढ़ रहे हैं। और इनको कोई खदशा नहीं कि वो गिर सकते हैं। अल्लाह ना करे यहाँ से गिरें तो काफ़ी नुकसान का बाइस बने, लेकिन बच्चों का शौक़ है, कौन मना कर सकता है। और ये देखिए कैसे डटाई से ये अपनी छत जिसकी दीवारें भी नहीं हैं और पतंगबाजी कर रहे हैं, अपने शौक़ को पूरा कर रहे हैं। और हर किसी का अपना अपना शौक़ होता है। तो खैर हमारा शौक़ ये है कि हम सुबह सुबह हवा लेने आए हुए हैं, ताज़ी हवा, खुशगवार हवा। और अल्लाह ताला की हम्दो सना हर चीज़ करती है। देखें ज़रा कैसे मगन है वो पतंगबाजी में। तो खैर इनकी अपनी मर्ज़ी है, इनको मना भी किया जाता है फिर भी कि वही दीवारें नहीं हैं तो आप ऐसे ना चढ़ें, लेकिन बच्चों का शौक़ है, वो उन्होंने पतंगबाजी करनी है। तो खैर ये पतंगबाजी करें और हम चलते हैं नीचे, नाश्ता वगैरह करते हैं। और फिर आज एक ख़ास काम के लिए जाना है, आपको साथ लेके चलते हैं। नाश्ता हमने रेस्टोरेंट में किया, पराठा और साग, जो कि मेरा फेवरेट है। तो देखिए कितना मज़े का है, माशाल्लाह बहुत टेस्टी था। और मैंने कहा क्यों ना आपको भी दिखाया जाए। वगैरह करने के बाद अब हम रेडी हो चुके हैं वहाँ जाने के लिए, जहाँ एक आज ख़ास दिन है और ख़ास काम हम करने जा रहे हैं। तो आए आपको भी साथ लेके चलते हैं, तो हमारे साथ रहिएगा। अल्लाह बुज़ुर्ग व बरतर का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि मेरे खुदा ने मुझे बहुत एहसान से नवाजा। मेरे सोने रब का बहुत करम हुआ। मेरे मौला का करम ये था कि मुझे मेरे मौला ने ख्वाबों की ताबीर मेरा घर मुझे अता फरमाया। ये बहुत बड़ी खुशी है, क्योंकि मेरे पास अपना घर नहीं था, अल्लाह ताला ने मुझे अपना घर दिया। और अब हम वकील के पास जा रहे हैं, तो पहुंच रहे हैं उसके ऑफ़िस में। लें जी, अब हम अपने लॉयर के ऑफ़िस तशरीफ़ ला चुके हैं। और अभी हमारे लॉयर साहब नहीं आए, क्योंकि आज रजिस्ट्री का प्रोसेस है और वो कंप्लीट होना है, तो उसके लिए हम लॉयर के पास आए हैं। तो देखें वेट कर रहे हैं उसका, जो ही आता है तो आज हमारा अल्हम्दुलिल्लाह अपने घर का जो ख्वाब था उसकी रजिस्ट्री का जो प्रोसेस है वो अमल में आ रहा है। तो इंशाअल्लाह ताला आपको साथ लेके रखते हैं कैसे रजिस्ट्री हम लोग करवाने के बाद अपने घर जाएंगे और फिर आपको अपना घर दिखाएंगे। तो देखें इंतज़ार कर रहे हैं, वकील साहब जो ही आते हैं तो ही हम रजिस्ट्री का जो अमल है वो कंप्लीट करते हैं। तो वेट में बैठे हुए हैं, आ जाते हैं तो फिर हम लोग बाकी प्रोसेस जो है वो कंप्लीट करते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का ख़ास करम है कि रजिस्ट्री का जो है प्रोसेस कंप्लीट होते जा रहा है। और अल्लाह का ख़ास करम, मौला पाक का ख़ास करम, क्योंकि मैंने तो अपने खुदा का बहुत बहुत शुक्र अदा कर रही हूँ कि मेरे मौला ने मेरी मेहनत को रंग लाया और मुझे मायूस नहीं किया और मुझे मेरा घर दिया, जो कि एक ख्वाब था कि कभी मेरा घर बनेगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज मेरे मौला ने मुझे मेरी मेहनत के एवज़ जो था वो मुझे घर की सूरत में जो है बहुत बड़ा इनाम दिया, बहुत बड़ा अवार्ड दिया। तो इसके लिए मैं अपने सोने रब की बहुत मशकूर हूँ। तो अब देखिए थंब का जो है वो अमल जारी और सारी है। मैंने तो सिग्नेचर कर दिए थे, ये ऑनर सिग्नेचर कर रहा है। और उसके बाद फिर ये है कि इसको चेक दिया जाएगा जो इसकी रकम है।
تو یہ رجسٹری کا جو عمل جو ہے وہ کمپلیٹ ہوتے جا رہا ہے، اور رجسٹری جو ایک معاہدہ ہوتا ہے جو لینے والے اور دینے والے کے درمیان طے پاتا ہے، تو وہ الحمدللہ آج میرے سونے رب کے فضل و کرم سے کمپلیٹ ہو گیا۔ تو بس یہ اب سارے کاغذات وغیرہ سمیٹ رہے ہیں، اس کے بعد میں ان کو چیک دوں گی، اور جو رقم تھی جتنے کا ہم نے مکان خریدا، تو اس کے بعد الحمدللہ اللہ کا خاص کرم ہو گیا۔ تو میں نے کہا یہ ذرا مجھے چیک دکھائیں نا، تاکہ میں آپ کو جو ہے دکھا پاؤں۔ تو یہ چیک اب مالک کو جائے گا، اور آج الحمدللہ اللہ کا خاص کرم ہوا کہ میرے اللہ نے مجھے اتنی بڑی خوشی دی کہ جس کا میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ اس کے لیے میں اپنے سونے رب کی بہت بہت شکر گزار ہوں۔ اللہ تعالیٰ کبھی بھی محنت کو ضائع نہیں ہونے دیتا۔ آج میں بہت خوش ہوں، اور کیونکہ یہ خوشی میرے اللہ نے مجھے عطا فرمائی میری محنت کی بدولت۔ کیونکہ جب بھی کوئی انسان باعزت طریقے سے محنت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اس کا ایوارڈ ضرور دیتا ہے۔ ٹھیک ہے، راہوں میں تکلیفیں ضرور آتی ہیں، لیکن وہ تکلیفیں جو ہوتی ہیں وہ آزمائش ہوتی ہے، اور اگر وہ آزمائش میں بھی آپ شکر الحمدللہ کہیں تو اللہ تعالیٰ اس آزمائش کو پریں پھینک دیتا ہے، اور آپ کو اس آزمائش کے بعد، اس تکلیف کے بعد اتنا مزے کا ایوارڈ دیتا ہے نا، اتنا مزے کا انعام دیتا ہے نا کہ آپ اس تکلیف کو بھول جاتے ہیں۔ اسی طرح میرے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت بڑی خوشی عطا کی، اور آج میں یہاں پہ کبھی بھی اپنے فادر کو نہیں بھولوں گی جو اس دنیا میں نہیں رہی۔ اللہ تعالیٰ میرے والد کو جنت و فردوس میں جگہ دے۔ آج وہ ہوتے تو بہت خوش ہوتے۔ یہ سب میری والدہ کی اور میری نانی ماں کی دعاؤں کا اثر ہے کہ میری نانی ماں میرے لیے بہت دعائیں کی کہ اللہ تعالیٰ مجھے اپنا گھر دے، اور یہ انہی کی دعاؤں کا اثر ہے کہ آج ان کی بیٹی نے اپنی محنت سے اپنی منزل کو حاصل کیا۔ تو یہ سب میرے والدین کی دعائیں ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے، اور مولا پاک پاک کا فضل ہے۔ کوئی بھی کام ایسا نہیں کہ جو ناممکن ہو۔ اگر آپ باعزت طریقے سے محنت کر کے اپنی منزل کو حاصل کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس میں آپ کی مدد کرتا ہے، تو وہ پھر آپ کو خوشیاں بھی دیتا ہے۔ بڑی تکلیفیں بھی انسان کی زندگی میں آتی ہیں، لیکن ان تکلیفوں کا مقابلہ کرنا چاہیے اور ہمت نہیں ہارنی چاہیے۔ آگے بڑھنے کے لیے رواں دواں رہنا چاہیے، محنت کرنی چاہیے، کسی سے مانگنا نہیں چاہیے، کیونکہ مانگو تو صرف اللہ سے مانگو، کیونکہ اللہ پہ ہی بھروسہ کرو اور وہی مددگار ہوتا ہے۔ دنیا والوں سے مانگنے سے بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے اللہ سے لگاؤ کریں اور اللہ سے مانگیں، تو اللہ پہ جب آپ کا یقین پختہ ہو جاتا ہے نا تو اللہ تعالیٰ بہت بہت قریب سے سنتا ہے۔ تو اسی طرح اللہ تعالیٰ نے مجھ پہ بھی اپنا فضل کیا، اپنی خاص رحمت کی کہ مجھے ہمت دی کہ میں محنت کر کے اپنی منزل کو حاصل کر سکوں، تو ایسا ہی ہوا۔ یہاں میں اپنے تمام بہن بھائیوں سے ایک چھوٹی سی عرض کروں گی کہ اپنی امیدیں لوگوں سے وابستہ نہ کریں، اپنی امیدیں جو ہیں وہ اللہ سے وابستہ کریں، اس سے مانگیں، خلوص دل سے مانگیں تو وہ کبھی رد نہیں کرتا۔ تو اپنا ہر کام، ہر فریاد اللہ سے کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ محنت کریں، دوسروں پہ جو ہے وہ نظر نہ رکھیں کہ وہ ہمیں دیں تو پھر ہم کچھ کر سکیں، ایسا نہیں ہے۔ باعزت طریقے سے اپنی محنت کریں تو وہ انعام ضرور دیتا ہے۔ تو اب ہم واپسی کی طرف رواں دواں ہیں اپنے گھر کی طرف، کیونکہ آج بہت تھکاوٹ ہو چکی تھی، کیونکہ یہ رجسٹری معاملات میں بہت زیادہ کام ہوتا ہے، اور آج چلیں الحمدللہ وہ کمپلیٹ ہوا۔ تو اب آپ سے اجازت چاہتے ہیں اس امید کے ساتھ کہ آپ کو آج کا یہ ولاگ پسند آیا ہوگا، اور اگر آپ کو پسند آیا تو اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنے دوستوں میں شیئر کریں، اور کل انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اپنے گھر لے کے چلیں گے الحمدللہ الحمدللہ۔ بس اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میری دعا ہے کہ آپ سدا خوش و خرم رہیں، آباد رہیں، سلامت رہیں۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔